बैक, गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम ओवर ईटिंग पे बात कर रहे हैं। कुछ मेडिसिन्स हैं जो ओवर ईटिंग के पेशेंट्स को दी जाती हैं, नाम तो हम नहीं ले सकते, लेकिन डॉक्टर साहब से पूछते हैं वो क्या मेडिसिन है। डॉक्टर साहब वो क्या मेडिसिन होती हैं? हाँ, यकीनन कुछ मेडिसिन्स हैं, एम्फेटामीन्स हैं, फिड्रीन्स हैं, ये अपना और कई ऐसी दवाइयाँ हैं जिनसे किसी हद तक मामूली हद तक वज़न कम होता है, लेकिन उसके साथ ही बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन है। वैसे तो हर दवा के साइड इफ़ेक्ट हैं, लेकिन ये जो दवाइयाँ जो वज़न कम करने के लिए जाती हैं, इनके साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा है। क्या साइड इफेक्ट है डॉक्टर साहब? बहुत सारे लोग ये दवाइयाँ यूज़ कर रहे हैं। इनफैक्ट आई टेल यू, देयर आर फ्यू जिम्स जो कि ख़वातीन को दवाइयों के साथ पैकेज बना के कि आप हमारा ये वेट लॉस का ये पैकेज ले लें, 1 महीने में 5 kg का रिडक्शन की गारंटी है, 1 महीने में अगर आप बड़ा वाला पैकेज लेंगे तो 10 kg की रिडक्शन। डॉक्टर साहब ये क्या चीज़ें हैं? ठीक है, आई मीन ये इसमें फैक्ट है कि मल्टीपल आजकल पैकेज मिलता है जिसके अंदर ये एक्सरसाइज, खुराक और सारी दवाइयों का मिक्सचर जिनसे ये वज़न कम हो जाता है। और कीप इन माइंड, अगर आप दवाई अकेले खाएंगे तो आई कैन से विद गारंटी लिमिट खाते, कोई और तो नहीं खाता साथ में? साथ नहीं, अगर लाइफ उनको साथ वो नहीं, दवा के साथ उनको पैकेज देते हैं। लाइफस्टाइल भी है। अच्छा, उनको जो वज़न कम हो रहा वो लाइफस्टाइल की वजह से कम हो रहा, वज़न कम हो रहा उनके खुराक पैकेज से कम हो रहा। दवा से जो कम होता है वो एक तो टेम्परेरी है, किसी हद तक कम है, बहुत ज़्यादा वज़न कम नहीं होगा। और कीप इन माइंड, जो ही वो दवा छोड़ेंगे तो ये इट विल कम बैक उससे ज़्यादा तेज़ी के साथ, मोर देन बिफोर। मतलब अपना तो असल वज़न, जो भी लोग वज़न कम करना चाह रहे हैं उनके लिए ये एक मेरा मैसेज है, इट इज़ नॉट, एक तो दवा पे ना जाएं, और दूसरा असल चैलेंज जो है वो ये नहीं कि वज़न कम करना, चैलेंज असल जो है कि वज़न को मेनटेन करना। आप एक एग्जॉस्टिव जो है पैकेज की वजह से वज़न 5-10 किलो कम कर लेंगे 1-2 माह के अंदर, लेकिन चैलेंज उसके बाद शुरू होता है कि आपने मेंटेन कैसे करना। ये जो दवाओं की वजह से है, ये उन्होंने बिल्कुल सही कहा कि बड़ी तेज़ी से वापस आएगा। दवाओं की अपनी कॉम्प्लिकेशन है, जिसमें दिल की बीमारियाँ, हाइपरटेंशन एंड अदर कॉम्प्लिकेशन। सर्टनली बीइंग ए फार्माकोलॉजिस्ट, दवाओं का एक्सपर्ट होने के नाते, आई वुड नॉट एडवाइज taking a medicine to reduce weight. It has its own complication. Certainly it will not help. तो बिल्कुल I would not advise, इनकी बहुत ज़्यादा complications हैं। लाइफस्टाइल 3 मैंने बताई चीज़ें, लाइफस्टाइल चेंजेस, how to relax and dietary control। ये 3 चीज़ें हैं, इनसे आप वज़न भी कम कर सकते हैं, और नॉट ओनली वज़न कम करेंगे बाकी ओवरऑल आपकी हेल्थ जो है बहुत इम्प्रूव होगी। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल आपकी खुराक के अंदर बढ़ा दें, फाइबर इनटेक आप बढ़ा दें, और कुछ नहीं तो आप वीटामिक्स रात को ले लें, मतलब अपना फाइबर जो है आप अपना दूध के 1 कप के साथ। कीप इन माइंड, हम स्लिम में अपना फैट फ्री मिल्क लेते हैं, दिस इज़ हार्मफुल। ऑन वन हैंड हम कहते हैं कि फैट कम लें, फाइन, दिस इज़ फाइन, लेकिन अगर आप सारी नहीं सर, एक और बात ये भी है कि बहुत सारे लोग यही वेट लूज करने के लिए सुबह नाश्ता नहीं करते, और उनका देखा गया है जो सुबह नाश्ता नहीं करते वो एकदम से इतना वेट गेन कर लेते हैं। ये क्या बात है? एक तो वो खाना नहीं खा रहे, ऊपर से वो वेट भी गेन कर रहे हैं। वही मैंने बात कही ना कि भी किस वक्त और कैसे खाना। सुबह के वक्त खाना जो है ये इम्पोर्टेंट है। सुबह के वक्त आप अपनी दिल की पसंद की चीज़ भी ले लेंगे, जैसे थोड़ी सी मुरगन है, अब आइडियली तो नहीं लेनी चाहिए, आइडियली तो नहीं लेनी चाहिए, लेकिन अगर आपका कंट्रोल नहीं है, वो चीज़ खाना चाहें आप पसंद की, को सुबह के वक्त ले लेंगे तो सारा दिन में वो बर्न हो जाएगी, तो वो आपको इतना नुकसानदेह नहीं होगी। रात का खाना जो है हैवी लेना जो है, दैट इज किलिंग। लेकिन सर सुबह के वक्त वो यूटिलाइज तब होगी ना जब हम बेड से उठ के फिर कुछ काम करेंगे। नाश्ता किया, उठे, सुबह उठे, नाश्ता किया, वापस जाके नाश्ते किए, थोड़ी देर फिर बेड पे लेट गए, बुक पढ़ने लगे, तो फ़ायदा। आप इनकी बात बहुत सही है कि ये हम बहुत नसीहतें करते रहते हैं कि नाश्ता हैवी करें, सही करें नाश्ता अपना, लेकिन हम लोग कर नहीं पाते। लेकिन ये सिंपली ये कह देना कि नाश्ता आप अच्छा करें, दिस इज़ नॉट एनफ। उसका एक पैकेज है बाकायदा, आपके एक्टिविटी लेवल पे भी तो डिपेंड करता है। एब्सोल्युटली, नाश्ता उसी वक्त आप ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे जब आपका जी चाहेगा खाने को। उसको जी चाहने के लिए आपको एक पैकेज है बाकायदा। वो पैकेज क्या है कि रात को आप खाना जल्दी खाएं, जल्दी सोएं, सुबह उठेंगे जल्दी उठेंगे, 1 आधा घंटा वॉक करें,
پھر جو آپ کو آپ کا دل چاہے گا کھانے کو، پھر آپ آٹومیٹکلی ناشتہ صحیح کریں گے. اگر آپ اٹھے ہی 9 بجے 8 ساڑھے 9 بجے آپ کو گھر سے نکلنا نچتے ہیں، آپ کے ساری چیزوں کا حیصل ویسل میں آپ نے ساری چیزیں کی تو وہ ناشتہ صحیح نہیں کر پائیں گے. ناشتہ صحیح کرنے کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ یو گیٹ اپ ارلی ان دی مارننگ، ڈو سرٹن ڈگری آف ایکسرسائز. اس کے بعد آپ دیکھیں گے آپ انجوائے کریں گے ناشتہ، اور وہ ناشتہ کریں گے دیٹ از ہیلدی. یہ حسب بسل کے ناشتے سے مجھے ایک بڑی مزے کی اگزامپل یاد ہے. میری ایک فرینڈ ہے، وہ اتنی تیزی میں ناشتہ کر گئی کہ وہ اپنا ناشتہ نہیں اپنی بہن کا ناشتہ کر کے چلی گئی. اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اس نے کون سا کھایا، اتنی جلدی تھی اس کو. کال ہے، لے لیتے ہیں. السلام علیکم. گڈ ہیلدی مارننگ. جی ڈاکٹر صاحب سے مجھے پوچھنا، میری ایج ابھی 20 سے 25 سال ہے. 25 سال ایج اور 60 کلو وزن. بریکٹ بتا رہی ہے 20 سے 25 سال. پیٹ میں بھی درد رہتا ہے، خون کی بھی کمی ہے، ہاتھ پاؤں سو جاتے ہیں، ذرا سا کام کرو تو تھکاوٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام شمائلہ ہے. شمائلہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ کراچی سے بات کر رہی کراچی سے بات کریں. اچھا، تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کی عمر 25 سال ہے اور آپ کو سارا وقت ہڈیوں اور جوڑوں میں درد رہتا ہے اور سن ہو جاتی ہیں جی، اور تھوڑا سا کام کرے تو تھکنے لگتی ہیں؟ یس. آپ نے کبھی اپنا بلڈ ہیموگلوبن لیول کرایا ہے؟ جی، خون کی کمی اکثر کم رہتی ہے. جب بھی جاؤ خون کی کمی رہتی ہے. مجھے بواسیر کی بھی شکایت ہے. تو بواسیر کی بھی شکایت ہے، لو اور خون ضائع. کانسٹیپیشن ہے آپ کو؟ جی. یہ تو آپ نے ملٹیپل چیزیں بتا دی. اور کیا کیا ہے بہن؟ جی یہی بس، میں اسی وجہ سے بہت پریشان رہتی ہوں. آئی کین انڈرسٹینڈ. ٹھیک ہے جی، اصل میں ہے بھی ان میریڈ ہوں. ٹھیک ہے جی. اب آپ پریشان. اچھا، آپ کا ویٹ کتنا ہے؟ میرا ویٹ 60 کلو. 60. اور ہائٹ کتنی ہے؟ ہائٹ یہی 25 سال ہے، یہ کبھی نوٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک ہے. نارمل ہے نا ہائٹ؟ تو نارمل ہے نا؟ جی نارمل ہے، زیادہ لمبی بھی نہیں ہے، نارمل کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس پہ 60 kg آئی تھنک ٹھیک ہے. اٹس اوکے. ہاں، مطلب ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تھینک یو سو مچ فار کالنگ. ہاں جی ڈاکٹر صاحب. جی یقیناً ان کی جو ویکنس ہے وہ تو انہوں نے خود ہی بتا دی کہ انیمک ہیں، مطلب اس کی وجہ سے ویکنس ہے اپنا، تو ان کو امیڈیٹلی تو اس کو ایڈریس کرنا. ان کا بلڈ لاس فردر بھی تو ہو رہا ہے سر؟ بالکل. ان کی اپنا دو چیزیں ہیں. ایک تو یقیناً جو ہے کہ آپ ڈاکٹر کے مشورے سے آئرن کی ٹیبلٹ لیں اور اپنی خوراک ایسی خوراک کھائیں جس میں آئرن رچ ہو، مطلب اپنا جس کے اندر گوشت بھی ہے اور اس کے اندر سبزی ہیں، پالک ہے، یہ ساری چیزیں، لیور ہے، یہ ساری چیزیں کھائیں. انیمیا کے لیے اس کا استعمال کریں. دوسرا کہ بھی پائلز کے لیے کیا ہے، پائلز کے لیے بہرحال اس وقت ملٹیپل چیزیں ہیں. پائلز کے میں اگر آپ کانسٹیپیشن کو ریلیو کر دیں گی تو پائلز آپ کی کسی حد تک آٹومیٹیکلی ریلیو ہو جائے گی. تو آپ کو کانسٹیپیشن کے لیے آپ کے لیے جو ہے، بلکہ اس وقت کہتے ہیں کہ یہ کانسٹیپیشن بیماریوں کی جڑ ہے. آپ کو جیسے میں نے بتایا، صبح اٹھ کے 3 4 5 گلاس خالی پیٹ زیادہ پانی پینا، مقدار میں ٹھنڈا پانی نہ ہو، پانی روم ٹیمپریچر فریزر سے نکالی ہوئی بوتل نہ ہو، ٹھنڈا پانی نہ ہو، نارمل ٹیمپریچر کا پانی آپ نے ضرورت سے زیادہ پینا. اور شروع میں آپ اسبگول کا چھلکا لیجئے. اسبگول کا چھلکا جو ہے اپنا اس کا 7 سے 10 گرام تک اس کو پانی میں بھگوئیے، سادے پانی میں. وہ جب پھول جائے 2-3 منٹ کے بعد تو اس کو پی لیجئے. اس کے ساتھ 1 گلاس اور پانی کا پیجئے. پیتے تو نہیں سر، پھر کھاتے ہیں اس کو. اور یہ کھانے سے نہیں بات بنتی، پینا ہے. دلیا کیسا رہتا ہے؟ دلیا بھی بہت اچھا ہے ان کے لیے، مطلب فروٹس اینڈ ویجیٹیبل زیادہ کھائیں. فروٹس اینڈ ویجیٹیبل رچ فائبر ڈائٹ جو ہے، فروٹس اینڈ ویجیٹیبل کھائیں گی تو یقیناً ان کا اور بہت ساری چیزوں پہ، انیمیا پہ بھی اور کئی چیزوں پہ بھی ایفیکٹ ہوگا. پلنٹی آف واٹر، رچ فائبر انٹیک انکلوڈنگ اسبگول، اور اس کے علاوہ فروٹس اینڈ ویجیٹیبل. اس کے بعد سپلیمنٹ لیں یہ اپنا اس کا آئرن کا. اچھا سر، یہ لوگ ویٹ لوز کرنے کے لیے بھی اوٹ میل یوز کرتے ہیں اور کانسٹیپیشن کو بھی ریلیف کرتا ہے. بالکل کرتا ہے. اوٹ میل پیٹ بھرنے کا ایک افیکٹ ہوتا ہے اس کا. جی بالکل، ہول کی طرح. بالکل جو ہے اس کا دلیا بھی آپ لے سکتے ہیں. لوگ بھی کھا سکتے ہیں. میں خود بھی لیتا ہوں اوٹ میل جو ہے، بالکل آپ خود بھی لیتے ہیں. آپ دودھ کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں اپنا، دلیا بھی بنا کے لے سکتے ہیں اپنا. اور کئی لوگ تو جو بھی کہ ستو بھی بنا کے پیتے ہیں، مطلب اپنا گرمیوں کے اندر. وہ اپنا بہرحال جہاں پہ شہر میں مشکل ہے تو بہرحال جو ہے اوٹ میل جو ہے دیٹ از کنسیڈرڈ ٹو بی ہیلدی. سردیوں کے موسم میں آپ کے جو ہیں اپنا السی جو ہے، اس کو ہم اپنا کیا کہیں گے، یہ جو ہے یہ بھی بہتر ہے اپنا صحت کے لیے جو ہے. اور جو ہے آپ کو جو ہے رچ فائبر ڈائٹ، مطلب فروٹس اینڈ ویجیٹیبل کا آپ استعمال زیادہ کر دیں، ان کو 2 ہفتے میں فرق پڑ جائے گا. 2 فرق میں ہم بات کر رہا ہوں کہ ود ان 2 ویکس. پلنٹی آف واٹر،
आप आयरन इनटेक उसकी टैबलेट लें, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल लें, इसबगोल का छिलका शुरू में कॉन्स्टिपेशन रिलीव करने के लिए लें, और उसके अलावा ओट मील जिन्होंने बताया अच्छा डॉक्टर साहब, थोड़ा सा वक्त थोड़ा कम है, तो मैं आपसे एक बड़ी कॉमन चीज़ पूछूंगी। मेटफॉर्मिन HCl की जो मेडिसिन आती हैं, आपका नाम से बता गया, तो वो लोग वेट लॉस के लिए लेते हैं मेटफॉर्मिन। अच्छा, हाँ ये एंटी डायबिटिक ड्रग जो उसकी बात कर रहे हैं। अच्छा, हाँ बिल्कुल, ये ऐसे इन्होंने बताया। हाँ, ये एक ड्रग ऐसी है जो कि शुगर के कोई खास साइड इफेक्ट है नहीं, किसी हद तक कम साइड इफेक्ट है। साइड इफेक्ट तो यकीनन है लेकिन कम है। उससे ये कि है कि कुछ चीज़ों की एब्जॉर्प्शन जो है, कुछ फूड के कुछ इंग्रेडिएंट जो हैं उनकी एब्जॉर्प्शन कम हो जाती है, इंक्लूडिंग फैट। तो उसकी किसी हद तक वो ठीक है कि वजन में कम लेते हैं, लेकिन अगेन दिस इज नॉट द सॉल्यूशन। दिस में भी इसको छोड़ने के बाद भी एकदम बहुत रैपिडली वेट गेन होता है। बिल्कुल जो भी आप दवा लेंगे उसको छोड़ने के बाद वो वजन जो है वो बढ़ेगा। ये टेम्परेरी हद तक तो ठीक है, यकीनन इसको आप आदत नहीं बनाया जा सकता। और अगर इन लॉन्ग रन लेते रहे ऑल देयर लाइफ तो उसका कोई नुकसान? वो बिल्कुल, दवाओं के मैंने बताया कि हर दवा के नुकसान है, कोई ऐसी दवा नहीं है कि जिसका कोई नुकसान ना हो। पर्टिकुलरली क्या नुकसान होगा? हाँ, इसके ब्लोटिंग है, मतलब पेट के उनको अपने ही नुकसान जो है वो नजर आना शुरू हो जाएंगे। मतलब डायरिया कांस्टेंट रहेगा। बिल्कुल है, पेट की ही बीमारी उनको अपने आप ही नजर आना शुरू हो जाएंगी। बिल्कुल। ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। डॉक्टर साहब से बातें करने में बहुत मजा आया, क्योंकि बहुत ही मजे का भी टॉपिक था, बहुत एक मिथ्स भी इस चीज से बहुत सारे रिलेटेड है। ब्रेक के बाद हमारा न्यूट्रिशन का सेगमेंट होगा, व्यूअर्स कहीं मत जाएगा, विल बी राइट बैक।